आगाज में आपको बताएं कि इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के बेशतर शहरों में जलजले के झटके महसूस किए गए। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद, हरीपुर, बडगराम के अलावा गिलगित बल्तिस्तान में भी शदीद जलजले ने लोगों को खौफजदा कर दिया। मर्दान, चारसदा, नौशहरा और मालाकन डिवीजन में भी जलजले के झटके महसूस किए गए। जलजला पैमा मरकज के मुताबिक जलजले की शिद्दत 6 और गहराई 223 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। जलजले का मरकज अफगानिस्तान ताजिकिस्तान सरहदी इलाका है। आपको बताएं कि जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के बेशतर शहरों में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बने 25 साल मुकम्मल हो गए। आज यौम तकबीर की सिल्वर जुबली, पाकिस्तान के नाकाबिले तस्खीर कुव्वत बनने का दिन। पूरी कौम एटमी ताकत बनने की खुशी में मनाने में मसरूफ। मिली जोश और जज्बा अरूज पर मुल्क भर में तकरीबात का एहतमाम। पाकिस्तान ने भारत के 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 एटमी धमाके करके पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद किया। दुनिया की पहली इस्लामी एटमी कुव्वत बना। चाकी के मकाम पर मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर कदीर खान की निगरानी में 6 कामयाब एटमी धमाके किए गए। आज यौम तकबीर पाकिस्तान, पाकिस्तान के नाकाबिले तस्खीर कुव्वत बनने का दिन। 28 मई 1998 वो दिन था जब पाकिस्तान नाकाबिले तस्खीर और एटमी ताकत बना। इस दिन की याद में हर साल की तरह आज भी यौम तकबीर मनाया जा रहा है। इन धमाकों से पाकिस्तान पूरी उम्मत मुस्लिमा में मरकजी हैसियत इख्तियार कर गया। इन धमाकों से खत्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने में भी मदद मिली और इस्तेहकाम पैदा हुआ। साबिक वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एटमी प्रोग्राम की बुनियाद रखी और मुख्तलिफ हुकूमतों में ये प्रोग्राम परवान चढ़ता रहा। 28 मई को भारत के 5 एटमी धमाकों के जवाब में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की हुकूमत में 6 धमाके किए गए, जिससे भारत के ख्वाब चकनाचूर हो गए। बलोचिस्तान में चागी के पहाड़ आज भी इस तारीखी कामयाबी की शहादत दे रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम तकबीर पर पैगाम। कहते हैं कि यौम तकबीर पर पूरी कौम को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। यौम तकबीर पाकिस्तानियों के लिए फ़ख्र का दिन है। कौम का इत्तेहाद ही पाकिस्तान की असल जौहरी ताकत है। यौम तकबीर पाकिस्तानियों के लिए फ़ख्र का दिन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ये कहा गया। उन्होंने मज़ीद कहा कि कौम का इत्तेहाद ही पाकिस्तान की असल जौहरी ताकत है। यौम तकबीर पर पूरी कौम को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। कौम आज यौम तकबीर की सिल्वर जुबली मिली जोश और जज्बे के साथ मना रही है। ISPR के मुताबिक आज के दिन पाकिस्तान ने खित्ते में कुव्वत के तवाज़ुन को नई शक्ल दी। बेहतरीन दमागों ने मुश्किल चैलेंजेस के बावजूद कारनामा सर अंजाम दिया। पाक फौज साइंसदानों और इंजीनियर्स को सलाम पेश करती है। कौम आज यौम तकबीर की सिल्वर जुबली मिली जोश और जज्बे के साथ मना रही है। इंटेलिजेंस एजेंसीज ने PTI के 2 मुख्तलिफ मंसूबों की गुफ्तगू पकड़ ली। मंसूबे पर गुज़श्ता रात ही अमल होना था। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से ये दावा किया गया है। उन्होंने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की और उनकी जानिब से ये बताया गया कि मंसूबे पर गुज़श्ता रात ही अमल होना था। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से ये दावा किया गया। उन्होंने कहा कि गुफ्तगू PTI रहनुमा के घर पर छापे की मनसूबाबंदी से मुताल्लिक है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने PTI पर साजिश का इल्ज़ाम लगा दिया। इंटेलिजेंस एजेंसीज जो है वो उन्होंने एक गुफ्तगू जो है वो इंटरसेप्ट की और उसके बाद उस गुफ्तगू में शामिल जो किरदार हैं उनको भी वाच किया गया। तो उसमें जो चीज़ सामने आई, उस गुफ्तगू में 2 तरह की जो है वो प्लानिंग की जा रही थी। एक तो एक रेड जो है वो किसी भी घर पे जो है वो यानी एक्चुअल यानी जो है वो एक्ट करने का जो है वो तरीक़ाकार बनाया जा रहा था कि बाकायदा जो है वो एक घर के ऊपर रेड हो। जो घर जो है वो किसी PTI के नॉन वर्कर का घर हो और वहाँ पे फायरिंग का वाक़या पेश आए और उसके नतीजे में वहाँ पे कैजुअलिटीज़ हों। वज़ीर दाखिला ने रेप एक्ट की साजिश का भी दावा किया। सेकंड जो है वो ड्रामा ये भी चल रहा था कि रेप एक्ट किया जाए, यानी एक्चुअल रेप जो है वो एक्ट किया जाए
اور پھر اس کا الزام یہ لگایا جائے کہ یہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگ تھے. یہ گورنمنٹ کی جو ہے وہ ایما پہ ہو رہا ہے اور اس طرح سے جو ہے وہ پھر واقعہ جو ہے اسے انٹرنیشنل میڈیا میں اچھالا جائے. وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا عمرانی فتنے کا مقصد لوگوں کو گمراہ کرنا تھا. عمران خان کا رانا ثناءاللہ کی رات گئے کانفرنس پر تشویش کا اظہار. کہتے ہیں اگر جیلوں میں خواتین سے بدسلوکی میں کوئی شک تھا تو مجرم کی نیوز کانفرنس نے دور کر دیا. خواتین کے ساتھ کبھی بھی ریاست کی طرف سے اتنا برا سلوک اور ہراساں نہیں کیا گیا. رانا ثناءاللہ میڈیا پر آ کر خواتین کے ساتھ ہونے والے خوفناک واقعات کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے. اب تک کے اقدامات سے یہ تو ثابت ہوتا ہے کہ پی ڈی ایم سرکار اخلاقیات نام کی کسی شے سے واقف نہیں. اپڈیٹ کریں عمران خان کا رانا ثناءاللہ کی رات گئے کانفرنس پر تشویش کا اظہار. کہتے ہیں اگر جیلوں میں خواتین سے بدسلوکی میں کوئی شک تھا تو مجرم کی نیوز کانفرنس نے دور کر دیا. خواتین کے ساتھ کبھی بھی ریاست کی طرف سے اتنا برا سلوک اور ہراساں نہیں کیا گیا. رانا ثناءاللہ میڈیا پر آ کر خواتین کے ساتھ ہونے والے خوفناک واقعات کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے. عمران خان نے شاہ محمود قریشی کو اپنا جانشین مقرر کر دیا. زمان پارک میں صحافیوں سے ملاقات میں کہا مجھے نااہل یا گرفتار کیا گیا تو شاہ محمود قریشی پارٹی کی قیادت کریں گے. معلوم ہے گرفتاری نااہل کروانے سمیت مجھے جان سے مارنے کی منصوبہ بندی ہو چکی ہے. مستقبل میں مراد سعید ایک بڑے لیڈر کے طور پر سامنے آئیں گے. جلد وقت تبدیل ہوگا. آنے والے دنوں میں بہت بڑا سرپرائز دوں گا. فوج سے میری کوئی لڑائی نہیں ہے. الیکشن کے علاوہ ملکی مسائل کا کوئی حل نہیں ہے. جو لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں کچھ مجبور اور کچھ بے نقاب ہوئے ہیں. الیکشن میں پی ٹی آئی کو ہی فتح ملے گی. حلف دیتا ہوں کہ تشدد اور توڑ پھوڑ کے حوالے سے کبھی نہیں کچھ کہا. آپ کو بتائیں کہ عمران خان کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے. عمران خان کی طرف سے مذاکراتی کمیٹی کا قیام بے وقت راگنی ہے. فیصل واڈا کی گفتگو. کہتے ہیں مذاکرات کا دروازہ مکمل لاک ہو چکا. لاک کی چابی کنویں میں پھینک دی گئی. بات قبرستانوں تک پہنچ جائے تو مذاکرات نہیں ہوتے. عمران خان نے مذاکراتی کمیٹی میں مراد سعید کو شامل کیا ہے. آج سے مراد سعید کی جان و مال کے ذمہ دار عمران خان ہیں. مراد سعید عمران خان کے کہنے پر کام کرتا تھا. ارشد شریف قتل کیس میں بھی یہ ہے. ارشد شریف کا لیپ ٹاپ بھی مراد سعید کے پاس ہے. عمران خان کی طرف سے مذاکراتی کمیٹی کا قیام بے وقت راگنی ہے. یوم تکبیر کے موقع پر بلوچستان کے ضلع چاغی میں کار ریلی نکالی گئی اور دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا. کار ریلی ڈی سی کمپلیکس سے شروع ہو کر مغربی بائی پاس پر پہنچ کر ختم ہو گئی. مغربی بائی پاس پر راس کوہ پہاڑ کا ماڈل رکھا ہوا تھا. ریلی کے شرکاء نے ملک و قوم کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی. شرکاء کا کہنا تھا ہمیں آج فخر ہے کہ چاغی کے پہاڑوں میں 6 ایٹمی تجربے کر کے ملک کو دفاعی حوالے سے ناقابل تسخیر بنایا گیا. شہر قائد میں کونسل آف پاکستان نیوز پیپرز ایڈیٹر کے نئے عہدیدار منتخب کر لیے گئے. ارشاد عارف صدر اور انور ساجدی سینئر نائب صدر بن گئے. روزنامہ ایکسپریس کے اعجاز الحق کو جنرل سیکرٹری منتخب کر لیا گیا. کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کے نئے عہدیداروں کا انتخاب. ارشاد عارف صدر، انور ساجدی سینئر نائب صدر، جبکہ روزنامہ ایکسپریس کے اعجاز الحق جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے. ڈپٹی سیکرٹری جنرل حامد حسین عابدی منتخب ہوئے. نائب صدر سندھ عامر محمود، نائب صدر پنجاب یوسف نظامی، نائب صدر کے پی طاہر فاروق، نائب صدر اسلام آباد سردار خان نیازی اور نائب صدر بلوچستان عارف بلوچ منتخب ہوئے. فائنانس سیکرٹری غلام نبی چانڈیو منتخب ہوئے. انفارمیشن سیکرٹری زبیر محمود، جوائنٹ سیکرٹری سندھ مقصود یوسفی، جوائنٹ سیکرٹری پنجاب ضیاء تنولی، جوائنٹ سیکرٹری کے پی ممتاز صادق، جوائنٹ سیکرٹری اسلام آباد یحییٰ سدوزئی، جوائنٹ سیکرٹری بلوچستان منیر بلوچ منتخب ہوئے. نو منتخب صدر سی پی این ارشاد عارف نے کہا صحافت اور آزادی اظہار رائے کی آزادی کا تحفظ روز اول سے نصب العین رہا ہے. سی پی این ای کی نو منتخب اسٹینڈنگ کمیٹی کے تعاون سے انشاءاللہ ان کے اقدامات کا تسلسل جاری رکھوں گا. سی پی این ای کے نو منتخب عہدیداروں کو وزیر اعظم شہباز شریف نے مبارکباد دی. وزیر اعظم نے کہا آپ کا انتخاب سی پی این ای میں شامل آپ کے ساتھیوں کے آپ پر اعتماد کا مظہر ہے. نو منتخب عہدیداروں کو ملک بھر کی صحافتی تنظیموں اور سیاسی رہنماؤں کی طرف سے مبارکباد کے پیغامات ملنے شروع ہو گئے ہیں.
व्हाइट हाउस पर हमला, भारतीय शिद्दत पसंद नजरिया अमेरिका पहुंच गया। 19 साल भारतीय निर्यात अमरीकी शहरी सहवार्शंत कमरवाला की व्हाइट हाउस पर हमले की कोशिश। सहवार्शंत ने अपना ट्रक व्हाइट हाउस के दरवाजे से टकराकर अंदर दाखिल होने की कोशिश की। सहवार्शंत के मुताबिक वो अमरीकी सदर को कत्ल करना चाहता था। अंदर दाखिल होने में नाकामी पर भारतीय नौजवान हिटलर की नाजी पार्टी का परचम उठाए दंदनाता घूमता रहा। व्हाइट हाउस सिक्योरिटी और पाक पुलिस ने भारतीय नौजवान को गिरफ्तार करके हिटलर की नाजी पार्टी का परचम बरामद कर लिया।